अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आप सब देखने वालों को सोहा अफजल का सलाम। एक नया दिन, नई सोच और नई सुबह के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान सोहा अफजल। आपकी सोच अच्छी तो यकीन करें ये दुनिया अच्छी। आप किस तरह से सोचते हैं, किस तरह से चीज़ों को देखते हैं, यही अक्कासी करते हैं कि आपकी ज़िंदगी में आपके राइट लेफ्ट और आगे पीछे कौन सी चीज़ें एग्जिस्ट कर रही हैं। आपकी ज़िंदगी का आईनादार होती है आपकी सोच। सोच अच्छी होना तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन सोच मुनफरिद होना ये हर किसी के बस की बात नहीं है। इस दुनिया में बिजनेस हर कोई कर रहा है, काम कर रहे हैं, एक्सेल कर रहे हैं, अपनी एक्सपर्टीज़ को पॉलिश कर रहे हैं, लेकिन मुख्तलिफ सोच रखना ये सबसे अहम चीज़ है आज के ज़माने में। अगर यंगस्टर्स की बात की जाए स्पेसिफिकली, तो नौजवान ये गिला करते हैं हमेशा पीटीआई गवर्नमेंट से कि अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, हमारे पास पॉलिसीज इस तरह नहीं है जो कि आवाम फ्रेंडली हों। लेकिन अगर नौजवानों की बात की जाए तो मुख्तलिफ सोच कहाँ से कहाँ पहुँचा देती है आपको। एक ऐसा आइडिया बेसिकली जो एक एम्पायर खड़ा कर सके। आपको एंटरप्रेन्योर इसीलिए कहा जाता है कि आप ज़रा मुनफरिद सोचते हैं और उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए आपके पास एक प्लान होता है, लेकिन मुनफरिद सोच को इम्प्लीमेंट करना और आप तक पहुंचाना ये भी एक सोच के तहत ही आप तक पहुंचाया जा सकता है। तो बेसिकली आज हम बात करेंगे अपने प्रोग्राम में। मैंने 12 दफ़ा अपने बहुत सारे शोज़ में ये कहा है कि मुझे ऐसा लगता है पाकिस्तान को या हम लोगों को, आपको और मुझे, इस ट्रेजेडी की जिसे हम कोविड-19 कहते हैं इसकी हमें ज़रूरत थी। बिकॉज मुझे ऐसा लगता है कि हम डिजिटल पाकिस्तान पर शिफ्ट हुए हैं जस्ट बिकॉज ऑफ दिस ट्रेजेडी। हमने कभी इन चीज़ों का एक्सपीरियंस नहीं किया था, हम यूज़ टू नहीं थे कि हर चीज़ को ऑनलाइन एक्सपीरियंस कर सकें। अब क्लासेस ऑनलाइन हुई हैं, हमने देखा कि बड़ी ईद, छोटी ईद, 14 अगस्त कोई भी इवेंट आया है तो हमने शॉपिंग ऑनलाइन की है। इसके अलावा हर चीज़ को हमने ई कॉमर्स में फॉलो करते हुए देखा। लेकिन अगर पीटीआई गवर्नमेंट की बात की जाए, मैं एक्चुअली रिलेट करना चाह रही हूँ नौजवानों की सोच जिसके तहत वो कहते हैं कि अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, लेकिन जो काम पीटीआई गवर्नमेंट ने किया उसको अप्रिशिएट करना तो बनता है। अप्रिशिएट ऐसे करेंगे कि हमारी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को इंडस्ट्री के बाद किसी अच्छी जगह लेकर जाने के लिए, पाकिस्तान को माशी तौर पर मुस्तहकम करने के लिए पीटीआई गवर्नमेंट ने जो ये इनिशिएटिव लिया है कि इंडस्ट्री फील्ड को एक इंडस्ट्री का दर्जा दिया है, आगे बढ़ाया है, आप लोग के लिए एक ऐसी सोच लेकर आए हैं जिसको आप यूज़ करके आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन अब इन दोनों चीज़ों को मिक्स करना है। कैसे मिक्स करना है? डिजिटल पाकिस्तान को और आपकी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को अगर मिलकर आगे बढ़ाया जाए, ऑनलाइन लेकर चला जाए, तो हम इसे क्या कहेंगे? एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कि आपकी कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को डिजिटल प्लेटफॉर्म के थ्रू आगे लेके जाएगा, उसे हम कहेंगे डिजिटल कंस्ट्रक्शन। एक ऐसा प्लेटफॉर्म, एक ऐसी सोच जिनकी है उनका तारुफ तो मैं आपसे कराऊंगी, लेकिन उससे पहले इस चीज़ को रियलाइज़ करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि अब हमने इसको कॉन्स्टेंटली करना भी है, हमने रुकना नहीं है। जिस चीज़ की आदत बहुत मुश्किल से कोविड-19 ने हमें डाली है, ऑप्टिमिस्ट होकर सोचे कि कोविड-19 से आपने डिग आउट क्या किया है, तो बेसिकली आपको ये देखना पड़ेगा कि आपने कंसिस्टेंसी से अब इसके ऊपर फर्म भी रहना है, आपने इसकी प्रैक्टिस मुसलसल करते रहना है। अपनी रूटीन की जानिब दोबारा से बढ़कर हम रिवर्स गियर नहीं लगा सकते, हमें दोबारा से सोचना पड़ेगा इस बारे में कि हमने किस तरह से अब अपने आप को मुसलसल यूज़ टू रखना है और डिजिटल पाकिस्तान पर ही स्विच करने के बाद सस्टेन करना है। तो ये एक आइडिया जिनका था, उनकी मुलाकात में आपसे करा देती हूँ कि कैसा प्लेटफॉर्म आप सबके लिए कि जब आप घर बनाने का सोचें तो नक्शे से लेकर आपकी कंस्ट्रक्शन की फिनिशिंग तक हर चीज़, इंटीरियर इंक्लूडिंग एवरीथिंग, ईच एंड एवरीथिंग आपको एक प्लेटफॉर्म पे मिलेगा, वो भी आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म पे मिलेगा। ये आइडिया है, हमारे साथ मौजूद है नसीम अहमद जावा साहब इन्हें कहते हैं और ये ई बिल्ड पाकिस्तान के फाउंडर हैं। और इसके अलावा ये सोच इन्हीं की है कि एक ऐसा प्लेटफॉर्म जिसे हम डिजिटल कंस्ट्रक्शन का नाम देंगे वो आप तक कैसे पहुंचाएंगे। इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नसीम साहब। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर और आपको वेरी गुड मॉर्निंग कि आप सुबह सुबह वक्त निकाल के आए। मॉर्निंग शो ऐसा होता है कि सुबह 9 बजे अगर आप अर्ली राइजर हैं तो उठना आसान होता है, वरना ये आसान बात नहीं है। ये हमें बताएंगी हमारी नेक्स्ट गेस्ट। जी हाँ, माहीन अहमद हमारे साथ मौजूद है। मार्च के बाद अब मेरे शो में इनकी मुलाकात हुई है और इनके बारे में एक अच्छी बात ये भी है, चूँकि ये डिजिटल मार्केटिंग एक्सपर्ट हैं, लेकिन आज मेरे साथ और इनका पाकिस्तान में आखिरी शो है तो हम इन्हें आज फेयरवेल भी देंगे अपनी तरफ से। माहीन कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र आपके। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर और आपसे मिलकर हमेशा बहुत अच्छा लगता है बिकॉज जब माहीन बात करती है तो वो रिसर्च बेस करती है और कोई भी काम हम इस दुनिया में शुरू कर रहे हैं तो उसके लिए रिसर्च बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नसीम साहब, आपने जब ये इनिशिएटिव के बारे में सोचा, डिजिटल पाकिस्तान, हमने इस चीज़ का एक्सपीरियंस पहले नहीं किया था, लेकिन कोविड-19 में आपने देखा होगा हर चीज़ चूँकि ऑनलाइन हो गई, हम बाज़ारों में, मार्केट्स में, बिज़नेस में, वर्क फ्रॉम होम, हमने सब कुछ देखा है सिर्फ कोविड-19 में। इस हवाले से कितनी रिसर्च करने के बाद आपको पता लगा कि कंस्ट्रक्शन का बिजनेस या फील्ड जो पाकिस्तान में है उसको डिजिटलाइज कैसे किया जा सकता है? टेक्निकली हम लोग का बैकग्राउंड कंस्ट्रक्शन से है। मैं बिजनेसमैन हूँ आउट ऑफ यूएई एंड यूके, तो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री से मैं तकरीबन पिछले ओवर अ डिकेड रिलेटेड हूँ, इससे काम कर रहा हूँ जी। पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री का चूँकि कोई अभी तक ऑर्गेनाइज सेटअप नहीं था, सो वी हैड बीन वाचिंग
the industry for like over a decade as well. जब गवर्नमेंट चेंज हुई तो पॉलिसीज चेंज होती है, तो यू वेट फॉर द राइट टाइम. तो लास्ट ईयर हमने पाकिस्तान की इंडस्ट्री के ऊपर रिसर्च किया, तो वी फाउंड देयर इज़ अ लॉट ऑफ पोटेंशियल जिसको अभी तक टैब नहीं किया किसी ने. स्पेशली हमारी मोस्ट ऑफ द टाइम्स ये होता है कि रियल पोटेंशियल पता नहीं लगता बिकॉज डॉक्यूमेंट इकोनॉमी नहीं है. तो हमने जब इसका रिसर्च किया, इट टुक अस लाइक 6 months टू कंडक्ट अ रिसर्च के टेक्निकली इसमें है क्या, कितना पोटेंशियल है. सो वी रियलाइज्ड कि पाकिस्तान की जो रियल स्टेट इंडस्ट्री है वो तकरीबन 600 से 700 बिलियन डॉलर की है, और जो पाकिस्तान का तकरीबन 60% वेल्थ का है. और हमारा जो एज ऑफ टुडे इफ वी काउंट तकरीबन 5% हमारा जो कंट्रीब्यूशन जीडीपी का है वो इस इंडस्ट्री से आता है. तो देयर हैड बीन अ बिग अपॉर्चुनिटी लाइंग देयर व्हिच वी नो व्हाट कुड थिंक ऑफ इट. इट वाज अ ब्लेसिंग इन डिसगाइज कि कोविड आ गया, बट हम इस पे तकरीबन 1 साल से काम कर रहे थे ऑलरेडी. सो वी वर प्लानिंग द प्लेटफॉर्म, इट टुक अस अ व्हाइल टू डेवलप द होल थिंग. सो आइडिया वाज देयर. अच्छा नसीम साहब, देखिए आपने इसके बारे में रिसर्च किया, आप 1 साल से काम कर रहे थे, लेकिन आप इसे फॉर्चुनेटली कहें या अनफॉर्चुनेटली कोविड-19 के आने के बाद कुछ चीज़ें और कुछ फील्ड ऐसी हैं जिसने बहुत एक्सेल किया है. उसमें ई कॉमर्स सबसे ज़्यादा आगे है, और सबसे ज़्यादा हमने देखा है कि हम इसे अपने आप को माशी तौर पर कैसे मुस्तहकम कर सकते हैं. इस पर मज़ीद भी बात करेंगे नसीम साहब से, लेकिन अगर हम ई कॉमर्स की बात करें माहीन, या डिजिटल पाकिस्तान की बात करें, तो आप चूँकि पढ़ाती भी हैं और आपका एक्सपीरियंस भी है कि बच्चे इस चीज़ के यूज़ टू नहीं थे, इंक्लूडिंग यू एंड मी एज वेल. हम लोग यूज़ टू नहीं थे कि हम सब चीज़ को ऑनलाइन देखें, लेकिन अगर अब हमने ये चीज़ एक्सपीरियंस करना शुरू कर दी है, तो अब क्वेश्चन ये कि हाउ टू सस्टेन, इस पर रहा कैसे जाए. आई थिंक दैट करंटली लोग तो ये वेट कर रहे हैं, ये एक परमानेंट सोल्यूशन नहीं है उनके लिए, बच्चों के लिए. उनके लिए ये टेम्प्रेरी सोल्यूशन है. दे आर स्टिल लुकिंग फॉरवर्ड कि अभी तो हम ये कर लेंगे थोड़ा बहुत, लेकिन एक्चुअल में जो हम पढ़ाई करेंगे ना वो हम इन पर्सन ही करेंगे. ये मैंने अपने स्टूडेंट्स का भी यही एक ओपिनियन देखा है अबाउट दिस होल सिचुएशन. बट आई थिंक दैट ऑब्वियसली पर्सनली आफ्टर अ लॉट ऑफ मंथ्स आई हैव कम टू दिस कंक्लूजन कि वाकई ही ये एक लॉन्ग टर्म सोल्यूशन नहीं हो सकता, क्योंकि एक ट्रेडिशनल एजुकेशन की प्लेस डिजिटल एजुकेशन नहीं ले सकती, क्योंकि इट हैज़ बिन गोइंग ऑन फॉर सो लॉन्ग. और जो उसकी अंडरस्टैंडिंग है और जो इन पर्सन बैठ के एक टीचर स्टूडेंट का इंटरेक्शन है, दैट इज समथिंग एल्स. और वहाँ पर आपकी कॉन्सेंट्रेशन भी, बिकॉज यू आर इन दैट मोमेंट, आप उस क्लासरूम में उस चीज़ के लिए आए हैं. लेकिन जब आप घर पे होते हैं, आप नाश्ता भी कर रहे हैं, मामा से बातें भी कर रहे हैं, कमरे में भी कोई आ रहा है, वो डिस्ट्रैक्शन कभी रिमूव नहीं हो सकती, स्पेशली इन अ पाकिस्तानी हाउस होल्ड. और कहते माहीन हम शायद इस चीज़ के यूज टू हो भी गए थे किसी हद तक, हमारे घर वाले नहीं हुए थे. मतलब घर वालों को लगता था कि वो कैजुअली कोई चीज़ चल रही है, वो क्लास कोई चल रही होती थी. लेकिन अब देखिए क्वेश्चन फिर भी वो है कि हम सस्टेन कैसे करें. देखिए बच्चे इंतजार कर रहे हैं टू ओवर इट कि कभी चीज़ें ओवर हो, हम दोबारा से जाएं. लेकिन आप, अगर मैं एग्जांपल हमेशा कोट करती हूँ उस पॉइंट पे जहाँ पर हमें ज़रूरत होती है, ऑल ओवर द वर्ल्ड अगर बात की जाए, यूरोप कंट्रीज़ की बात की जाए, तो दे डोंट हैव दैट मच स्टेशनरी, बैग्स, बुक्स, दे ओनली हैव टैब इन देयर बैग ना. वो मतलब बैग को यूज़ करते हैं इस तरह से, बस टैब से हमें सब कुछ करना है. तो हमें अब सस्टेन करने के लिए ऑनलाइन का यूज़ टू बच्चों को बनाना पड़ेगा, एक आधी क्लास सेमेस्टर में, या एक आधा सब्जेक्ट, एक आधा डिसिप्लिन, कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ ट्रेडिशनल एंड डिजिटल एजुकेशन. आई थिंक दैट इट इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कि एक सेट सिस्टम हो, क्योंकि हर यूनिवर्सिटी अपना एक सिस्टम फॉलो कर रही है. अगर आप इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ की बात करें तो उनके अपने पोर्टल्स हैं जो पूरी यूनिवर्सिटी उसको फॉलो करती है. तो उन्होंने उस पोर्टल पर ही सारा कुछ पोस्ट किया. अब यहाँ पर क्या हो रहा है, कोई टीम्स यूज़ कर रहा है, कोई जूम यूज़ कर रहा है, कोई और सॉफ्टवेयर यूज़ करे, तो कंसिस्टेंसी नहीं है. तो हर स्टूडेंट को जब 10 सॉफ्टवेयर आप लर्न करने को वो एक भी ठीक से नहीं लर्न करेगा. सो आई थिंक एक सेट सॉफ्टवेयर जो पूरे HEC अगर रिकमेंड करे कि ये सॉफ्टवेयर है, और कम्बिनेशन होगा, डिस्कशन होगी इन पर्सन, और आपकी ऑनलाइन क्लासेस वही रहेंगी, सो दैट यू आर ऑल्सो यूज टू दैट सॉर्ट ऑफ अ थिंग. सो आई थिंक दैट इज वन वे वी कैन सस्टेन डिजिटल एजुकेशन. एक्चुअली पॉलिसी ही होती है, वो गवर्नमेंट की हो, कंसर्न डिपार्टमेंट की हो, आपको ऐसी बनानी पड़ती है जो कि अवाम फ्रेंडली हो, लोग उसको देख भी सके, उसको डाइजेस्ट भी कर सके, और फिर हर जगह एक ही चीज़ इंप्लीमेंट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. पॉलिसी की हम बात करें नसीम साहब, कैसे देखते हैं आप इस पॉलिसी को कि हमने इंडस्ट्री की फील्ड को एक, हम देखा है कि हमने बहुत तरजीह देने की कोशिश भी की है. SPTI गवर्नमेंट ने आवाम के लिए बहुत सारे पैकेजेस भी लॉन्च किए हैं, और बाकायदा इंडस्ट्री का दर्जा देने के बाद हम ये चीज़ रियलाइज़ कर सकते हैं कि हाँ, इस इंडस्ट्री से बहुत कुछ अर्न किया जा सकता है. ऊपर से अगर हम इसको ऑनलाइन कर लें, डिजिटल कर लें, तो आपको क्या लगता है इस दोनों चीज़ों का कम्बिनेशन जो है कितना एक्सेल कर सकता है पाकिस्तान में? सोहा, हर मसले का हल एक और नई इजाद नहीं होती है. हमारे यहाँ पॉलिसीज़ तो सिंस वी केम इनटू एग्जिस्टेंस तब से है. बिल्कुल है. हमारे यहाँ प्रॉब्लम ये है कि हमने उसको जिसे हम SOP बोलते हैं,
स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर वो बनाया ही नहीं, बनाया तो फॉलो नहीं किया। पॉलिसीज़ की कमी नहीं है, जैसे एजुकेशन की अभी आप लोग बात करें तो एजुकेशन पूरी दुनिया में वैरायटी ऑफ एजुकेशन होती है, कहीं पे भी सिर्फ टैब और सिर्फ बुक्स पे काम नहीं चलता, इट्स अ कॉम्बिनेशन ऑफ लाइक माहीन सेड। तो इसी तरह पाकिस्तान की जो अभी कंस्ट्रक्शन पॉलिसी है, शायद इसको कंस्ट्रक्शन को एज अ इंडस्ट्री दर्जा नहीं दिया गया था, बट ये तो हमेशा था, लेकिन सिस्टमेटिक नहीं है। हमारी कोई भी फील्ड उठा के देखें उसमें प्रोसीजर है नहीं, अगर है तो कोई फॉलो नहीं करता। तो प्रॉब्लम सबसे पहले ये कि हमें इंडिविजुअल लेवल पे भी अपनी हैबिट्स को चेंज करना है। लाइक फ्रॉम आवर कैजुअल लाइफ, हम लोग रूटीन लाइफ में से एग्जांपल लेते हैं, हम सुबह उठ के सबसे पहले हमारी हर एक की ऑलमोस्ट सेम रूटीन है। तो क्या हम लोग वो 30 स्टूडेंट जो एक क्लासरूम में आते हैं, डू दे बिहेव इन अ सिस्टमैटिक वे? फाइन, उनकी प्राइमरी नेचर डिफरेंट हो सकती है, लेकिन ग्रूमिंग तो 2 इन्वायरमेंट्स पे डिपेंड करती है, एक आपका घर का, दूसरा स्कूल का, और तीसरा स्ट्रीट का इन्वायरमेंट होता है। अगर इन 3 इन्वायरमेंट्स में आप कोहेरेंस नहीं बनाएंगे ना, कि अगर बच्चा घर पे किसी और तरह बिहेव करता है, स्कूल में जाके कुछ और तरह सीखता है, जब अब दोनों को कनेक्ट करता है तो वो ही फील्स डिस्कनेक्टेड कि मेरे घर में मुझे पेरेंट्स कुछ और सिखा रहे हैं, बच्चे स्कूल में जाते हैं तो टीचर्स कुछ और दिखाते हैं, इंस्पिरेशन कुछ और है, और जब वो व्हेन ही लुक आउट ऑफ द सोसाइटी और जब वो ग्रूम होके अपनी रियल लाइफ में आता है तो वहाँ कुछ और है, तो हम लोग कंफ्यूज करेक्टर बन जाते हैं। हमारी रेजिलियंस भी इसीलिए बढ़ जाती है कि हम डिफरेंट सिस्टम से आते हैं, हमारा इम्यून सिस्टम बढ़ता है, बट एट द सेम टाइम वी लूज आवर सेल्फ, हमारा रियल कैरेक्टर। तो कमिंग बैक टू तो पॉलिसी बनाना इतना मुश्किल काम नहीं है, बन भी जाती है और हैं भी, उसको इन्फोर्स करना इज इम्पॉर्टेंट, लाइक यू सेड बीइंग परसिस्टेंट और कंसिस्टेंट। तो कंसिस्टेंसी इज वेरी इंपॉर्टेंट। अच्छा देखिए, आपकी एक बात बिल्कुल ठीक भी है कि पॉलिसीज शुरू से एग्जिस्ट करती आई हैं। द थिंग इज़ कि उसकी इम्प्लीमेंटेशन कैसी हो रही है, सिस्टम में हम कहाँ लैग कर रहे हैं, कहाँ डेफिशिएंसीज हैं, और एज ए इंडिविजुअल हमें इस चीज़ को रियलाइज़ करना पड़ेगा कि आप क्या कर रहे हैं, मैं क्या कर रही हूँ। फॉर एग्जांपल, अगर हम फाइनली डिजिटल पाकिस्तान पे शिफ्ट हो गए हैं, तो ई कॉमर्स की अगर स्पेसिफिकली बात की जाए, चाहे वो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री हो या XYZ कोई भी इंडस्ट्री हो, ई कॉमर्स से क्या लगता है आपको कितना ज़रिए मुबादला पाकिस्तान में कमाया जा सकता है, बशर्त ये कि लोग इस चीज़ के यूज टू हो जाए? मार्केट वर्जन है, आई मीन लेट्स नॉट फॉरगेट वी आर अ ह्यूज कंट्री, मेजर पार्ट इज हमारा मेजर जो पूल है वो यूथ का है, तो आई थिंक पोटेंशियल इज़ ह्यूज, उसको तो हम बिल्कुल कोई भी काउंटर नहीं कर सकता। फिर वही बात है कि इसको कितना हम यूज़ करते हैं, हमारे पास डेटा भी है, सब ने अपनी अपनी ऐप भी बना ली हैं, सब ने अपने अपने पोर्टल्स भी बना लिए हैं, सब कुछ पास, सबके पास डेटा है। आई थिंक अगर हम डेटा रखना शुरू करें तो शायद इट कैन टच द स्काई, बट नो वन नोज व्हाट टू डू विद डेटा। जैसे हमारे पास एक अदारा ऐसा है जिसने सोचा कि डेटे से क्या किया जा सकता है, जैसे नादरा है, अब उस डेटे से वो क्या कुछ कर सकते हैं। हम सिंगल कार्ड पे क्यों नहीं जा सकते, ड्राइविंग लाइसेंस, बैंक कार्ड, NID, सब कुछ सेम पे क्यों नहीं जा सकता? तो इसी तरह हम डिजिटल की तरफ जाएंगे तो इट्स विजन इज देयर, बट हमने इसको एग्जर्ट करना है। जो एटीट्यूड्स और बिहेवियर्स हैं इनको चेंज करने में टाइम लगता है, यू कांट चेंज ओवरनाइट, स्पेशली एक नेशन के बिहेवियर को चेंज करना। हम लोग सब इस तरफ लग गए हैं, डिजिटल पाकिस्तान या जूम की मीटिंग्स हैं, ये गूगल, ये सब था, आप और मैं शायद इसको हमें इन्वायरमेंट ने फोर्स नहीं किया था, ये ऑलरेडी बहुत अरसे से दुनिया में एग्जिस्ट कर रहा था, हमने स्विच अभी किया। हम लोग मीटिंग में जाते थे ऑनलाइन, चूँकि हम लोग बाहर हैं तो लोग बहुत ज़्यादा इसको तरजीह करते थे, 4-5 साल से काम भी इसमें करते थे, लेकिन अभी सब बंदों को पता लग गया ऑनलाइन जूम क्या है, क्योंकि हमें उस एनवायरनमेंट में डाला गया। तो मेरा ख्याल है इंडिविजुअल लेवल पे, कम्युनिटी लेवल पे और फिर गवर्नमेंट लेवल पे हम हर चीज़ गवर्नमेंट से एक्सपेक्ट करते हैं। यस, नो डाउट। तो प्रॉब्लम ये है कि हम घर कम्युनिटी को कुछ समझते ही नहीं है। So we need to start from home. We need to start right from the next door. It's called as community, neighborhood. और बेसिकली नसीम साहब, मुझे लगता है we need to take responsibility. Yes. हम जिम्मेदारी नहीं लेते, और ये बात बिल्कुल ठीक है कि हम सब कुछ एक्सपेक्ट करते हैं गवर्नमेंट से या फिर कंसर्न डिपार्टमेंट से। भाई आपके पास तमाम वसाइल मौजूद है, इंटरनेट, टैब, एंड्रॉयड, गैजेट्स, हर चीज़ है, लेकिन हाउ टू यूज़, उसका यूजेज क्या होना चाहिए, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है। माहीन, हमारे पास हर चीज़ है, ऐसा नहीं है कि आजकल किसी को इंटरनेट यूज़ करना नहीं आता, लेकिन हम इंटरनेट को फॉलो करते हैं व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, बस स्पेसिफिक चीज़ों पे। बात नसीम साहब वाली है कि हमें पता होना चाहिए कि हमने किस तरह से इन चीज़ों को यूज़ करना जो ऑलरेडी एग्जिस्ट करती है, और ये बात रिसर्च के बगैर नहीं समझ आता। एग्जैक्टली, आई थिंक कि ये हमारी एजुकेशन का हिस्सा नहीं बन पा रहा अभी भी। हमारे लिए इंटरनेट, डिजिटल मीडिया सिर्फ कम्युनिकेशन और एंटरटेनमेंट तक लिमिटेड है। इवन इफ़ यू टॉक अबाउट वेबसाइट्स या जो हमारी एप्स डेवलप हो रही हैं, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में डेवलप हो रही हैं, पर उनकी जो
ویلیو ہے وہ اتنی نہیں ہے, یا وہ یوزر فرینڈلی نہیں ہے, ان کی جو انٹرفیس ہے وہ یوزر فرینڈلی نہیں ہے. بہت زیادہ ہے کوانٹٹی میں لیکن ان کی کوالٹی نہیں ہے. تو لائک آئی تھنک دیٹ اف یو اسٹارٹ فوکسنگ, جو ہم لوگ سی ایس کے گریجویٹس کو کر رہے ہیں کہ آپ ایپ بناؤ, ہم ان کو انکریج کر رہے ہیں, بٹ ہم ان کو یہ نہیں بتا رہے کہ آپ نے کوالٹی ایپ کیسے بنانی ہے, ہم نے کوالٹی ویب سائٹ کیسے بنانی ہے. ہم لوگ کنسٹرکشن کی بات کریں, کنسٹرکشن کو تو آئی تھنک ہم نے شروع سے ریئل اسٹیٹ کے اندر کنسیڈر کیا ہے. وی ہیو نیور تھاٹ آف کنسٹرکشن ایز اے سیپریٹ انڈسٹری, ایون دو اس میں بہت ساری چیزیں ہیں جو کہ سیپریٹلی بالکل ہی ریئل اسٹیٹ سے ڈفرینٹ ہے. تو آئی تھنک دیٹ ای کامرس کی ایجوکیشن دینا, آئی تھنک ای کامرس ایز اے کورس انٹروڈیوس کرانا اس وقت بہت ضروری ہے. ہم لوگ ڈیجیٹل میڈیا پر فوکسڈ ہیں, بٹ وی آر ناٹ فوکسڈ آن ڈیجیٹل کامرس, جس میں آن لائن ویب سائٹس کریٹ کرنا برانڈس کے لیے, جو اب کووڈ میں آ کر بہت سارے برانڈس نے شفٹ کیا ہے. اس کے بعد آپ ایپس پر آ جاؤ, اس کے علاوہ آپ کی جو نارمل جو ڈیجیٹل کمیونیکیشن بھی آپ کی برانڈ سے ہوتی ہے وہ بھی امپروو کرنا بہت ضروری ہے. کسٹمر سروسز جو آن لائن ہوتی ہیں اس کو امپروو کرنا بہت ضروری ہے. ابھی بھی اگر آپ کسی سے آن لائن, اگر آپ اب آج کل تو یہ بہت ٹرینڈ ہے کہ ڈیجیٹل چیٹس ہوتی ہیں, فوڈ پانڈا آپ دیکھ لیں, کوئی بھی ایسی ایپ دیکھ لیں, ان پہ آپ کو کال کرنے کی ضرورت نہیں ہے, جس ہیو ٹو چیٹ ود دا کسٹمر ریپرزینٹیو. بٹ دوز کسٹمر ریپرزینٹیوز آر ناٹ ٹرینڈ ٹو ہینڈل کوئریز جو کہ لوگ ڈفرینٹ کر سکتے ہیں. اس کی ہینڈلنگ آئی تھنک یہ ہمارے ایجوکیشن کا پارٹ جب تک نہیں بنے گی, آئی ڈونٹ تھنک کہ پیپل ول لرن دس آن دیئر اون, بیکاز دے آر اونلی فوکسڈ آن کمیونیکیشن. وہ یوٹیوب پہ جا کے اس پہ ویڈیو نہیں دیکھیں گے. اس میں میں آپ کو کچھ ایڈ کرنا چاہتا ہوں. جیسے مہین بول رہی ہیں نا, ایپس بنا رہے ہیں لوگ سب کچھ, ہم لوگ اس میں جو چیز بھول جاتے ہیں نا, چونکہ ہمارا جو تھاٹ پروسیس ہے نا وہ اسٹارٹ ہوتا ہے, سوری ٹو سے, کمرشل سائڈ سے, کہ میں اس میں سے امیر یا پیسے کتنے کما سکتا ہوں. تو جب آپ کا فوکس منی سینٹرک ہو تو آپ اس کی یوٹیلیٹی یا اس کے فنکشن کو اوور رائڈ کر دیتے ہیں. آئی ہیپن ٹو بی ان اے کانفرنس, یہاں ایک جمپ اسٹارٹ کر کے انیشیٹو ہے پاکستان میں, لفٹ پاکستان کا ہے, تو وہ ہر سال کرتے ہیں. دے کم فرام ڈفرنٹ سائڈس آف دا ورک, اینڈ آئی تھنک ہیٹس آف ٹو دی بوائز جو اتنا ٹائم لگاتے ہیں, لوگوں کو گروم کرتے ہیں, پلیٹ فارم دیتے ہیں ینگسٹرس کو کہ آئیں اپنا اسٹارٹ اپ پچ کریں. میں لاسٹ ایئر اس کا حصہ تھا, تو آئی ہیپن ٹو بی ان ون آف دی جیوری. تو میں بچوں کو دیکھتا تھا, وہ سب اپنی دنیا میں رہتے ہیں. جب آپ کوئی آئیڈیا لے کے آتے ہیں, کوئی ایپ ڈیولپ کرتے ہیں, تو وہ آئیڈیا بیسڈ ہوتا ہے, بٹ اٹ از بیسڈ آن دی کنزیومر نیڈس. یا ہوتی ہے نیڈ یا آپ کریٹ کرتے ہیں, پھر آپ یو کریٹ اے یوزر ایکسپیرینس اراؤنڈ اٹ. اب تو ہم ایک تو رہتے ہیں اپنی دنیا میں, ہمارے بچے وہ آئیڈیا لے کے سمجھتے ہیں کہ یہ آئیڈیا صرف مجھے ہی آیا ہے. اس کے بعد وہ اس شیل سے یا اس چیز سے باہر نکل ہی نہیں پاتے کہ مجھے اس کے ارد گرد کمپلیٹ بزنس پلان ڈیولپ کرنا ہے, یا مجھے اس کی ان ڈیپتھ نالج لینی, سرچ کرنا ہے. تو وہ کیا کرتے ہیں, وہ اسی کے ساتھ چپکے رہتے ہیں, اپنا آئیڈیا ایکچولی فورس کرتے ہیں. ہمارے لوگوں میں ٹیلنٹ ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, ہم لوگ اسٹینڈ کر سکتے ہیں, سیکھ سکتے ہیں, بہت کوئک لرنر ہیں. بٹ پرابلم از ایٹیٹیوڈ. ہم لوگوں میں, بچوں میں بھی ایٹیٹیوڈ نہیں ہے, ڈیٹیل کی کمی ہے. ہم لوگ سوچتے نہیں ہیں, نالج ہے اس کا استعمال نہیں پتہ, سرفیسری ہے, اس کی ڈیپتھ تک نہیں جاتے. ایپ بن رہی ہے جیسے مہین نے بولا, ویب سائٹ بن رہی ہے, پر اس کی جو ایکچوئل یوٹیلیٹی ہے وہ ہم بتا ہی نہیں پاتے. کیونکہ ہم, ایک نے ایپ بنائی ہے, دوسرے نے بتائی, تو ہمارا فوکس ہے کہ میں ایپ بنا لوں گا تو میں بھی اس کو اس طرح اس مارکیٹ کو کیپچر کر لوں گا, آئی ڈو دس اینڈ دیٹ. بٹ جو ریئل جو اسینس ہے, اسپرٹ ہے, وہ ہر چیز میں, اف وی جسٹ پے اٹینشن اور ایوری ڈے لائف, ہم نے ہر ایک چیز کا کوئی آلٹرنیٹ یوز نکال لیا. موٹر سائیکل دیکھ لیں, گاڑی دیکھ لیں, ریئل لائف دیکھ لیں, ہم پرابلمس کے ساتھ رہنا سیکھ لیتے تو اس کو فکس نہیں کرتے. آئی تھنک دس از ویری امپورٹنٹ کہ ہمیں, مہین جیسے کہہ رہی ہے, ہمیں کنیکٹ کرنا ہے اپنے انوائرمنٹ کو, بچوں کو اس لیول تک لے کے جانا. اور یہ بلیو می اور ناٹ, سوہا, دس از ناٹ گوئنگ ٹو ہیپن ان تھرڈ جنریشن اور ایون دس جنریشن وچ از ویئر آئی فال. لائک آئی ایم برجنگ دی بوتھ جنریشن, جو مجھ سے اولڈ تھی, 60-65 میں جا چکی ہے, اور ہم لوگ دو ایراز کو برج کر رہے ہیں. تو جو نیا بچے ہیں ان کو اگلوں کا نہیں پتا, اگلوں کو پچھلوں کا نہیں پتا. آئی تھنک دس از ویری امپورٹنٹ فار اس ٹو انڈرسٹینڈ کہ بچوں کو کنیکٹ کرنا بہت ضروری ہے ہمارے کلچر کے ساتھ, ہمارے ریئل ریلیجن کے ساتھ, پلس in today's commercial life انہیں پتا ہونا چاہیے what they are doing, why they are doing. Most of the time we don't know why we are doing. لیکن نسیم صاحب, آپ کو لگتا ہے یہ جو گیپ آ گیا ہے نا, اس ڈیفیشنسی کو کور کرنے میں ہمیں بہت وقت لگ سکتا ہے اگر ہم نے اس چیز کو بھی فی الحال ریئلائز نہ کیا, کیونکہ ایجوکیشن اویئرنیس بہت زیادہ ضروری ہے. وہ آپ ای کامرس کریں, آپ کوئی بھی چیز کو یوز کر رہے ہیں, اس کے بارے میں ڈیٹیل ہونا اور اس کا مقصد ہونا, یہ سب سے اہم بات ہے.
आपने बिल्कुल ठीक कहा कि हम सोचते हैं, और हमारे नौजवान तो ख़ास तौर पर सोचते हैं कि पैसा कैसे कमाना है। हम ये नहीं सोचते कि ये चीज़ जो है उस माशरे की बेहतरी के लिए कहाँ तक इस्तेमाल की जा सकती है, आप क्या कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। घुमा फिरा कर सवाल वहीं आ जाता है कि आप क्या कर रहे हैं, आप क्या सोच रहे हैं। हम हमेशा ब्लेम गेम खेलते हैं, आपने ये नहीं किया, आपने वो नहीं किया, गवर्नमेंट ये नहीं करती, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ऐसे हैं, गवर्नमेंट ऐसी है, कंसर्न डिपार्टमेंट्स हमारे लिए वो नहीं करते जो करना चाहिए। द थिंग इज़, और ये सवाल बहुत दफ़ा पूछ चुकी हूँ मैं आपसे, खुद से पूछें ताकि आपको रियलाइज़ हो कि आपने अब तक क्या किया अपने लिए, पाकिस्तान के लिए, अपने मुआशरे के लिए आपने क्या किया है। आप किसी के लिए कुछ करेंगे तो आपके लिए रास्ते बनते चले जाएंगे। किसी के लिए कुछ करने की बात आई है नसीम साहब, तो मुझे ये बताएगा कि अगर हम इस प्लेटफॉर्म की बात करें तो ज़ाहिरी बात है उस प्लेटफॉर्म में बहुत सारे लोग आते हैं, उसमें लेबर आती है, प्लम्बर आते हैं, इंटीरियर डिज़ाइनर, एवरीवन ऑन अ वन प्लेटफॉर्म। तो इस तरह से उन्हें ऑन बोर्ड लेके आना, उनके साथ मिलकर काम करना, ये सवाल जो मैं आपके साथ छोड़ के जा रही हूँ, इसकी डिटेल से हम जवाब भी लेंगे और इसको डिस्कस भी करेंगे। तमाम लोगों को ऑन बोर्ड करके मौक़े देना काम करने के, ये आइडिया जो है ये भी एक डिफरेंट आइडिया है। इस पर बात करेंगे, छोटी सी ब्रेक लेनी है, वापस आते हैं। कीप वॉचिंग गुड मॉर्निंग लाहौर। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर से आप सब देखने वालों को खुशामदी कहते हैं। वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। उम्मीद से कि आपने अपने हफ्ते का आगाज़ और उसके बाद आज के दिन का आगाज़ बहुत अच्छे से किया होगा। अगर बहुत सारे काम पिछले हफ्ते में आपने छोड़ दिए हैं तो आपसे कंटिन्यू कर सकते हैं। शुरू भी नहीं किया तो यकीन करना ही मुश्किल होता है। बात आते हैं तो इनिशिएटिव पूरे हफ्ते में जो आपका अपने प्रोग्राम में स्पॉन्सर करें, कैनन प्राइमिक्स फोर्स प्रोग्राम स्पॉन्सर कर रहे हैं। तो खूबसूरत से वार्डरोब की बात करो, ये है माम एंड मिनाल। मैं जब भी ब्रांड विजिट करती हूँ, विजिट करती हूँ तो मैं ये सुन कि स्टिचिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए। स्टफ अगर अच्छा नहीं भी होता, अच्छा हो तो बहुत ही खूबसूरत लगता है। और माह मैंने कल खुद विजिट इंस्टाग्राम पर, फेसबुक माह मिनाल को विजिट कर सकते हैं। और आज के कोविड ने तो प्रोग्राम में हमेशा यूज करें, मार्केट में आज विजिट करें, लेकिन जो चीज़ हैं उसको सैनिटाइज क्योंकि एहतियात बहुत ज़रूरी है। ब्रेक आने से चुके हमारा प्रोग्राम जो है वो डिस्कशन हो रही होती है। तो नसीब अब जाने से पहले ने कहा कि कैसे जो कि डिजिटल प्लस आप वहाँ पर सबको ऑन बोर्ड ले रहे हैं। वो आपकी लेबर है, वो आपकी इंटीरियर डिज़ाइनर है, फिनिशिंग है, मैप मैपिंग है, सब कुछ है एक प्लेटफॉर्म पे। इनको भी डिजिटलाइजेशन सिखाना ये भी एक टास्क है, इनको ऑन बोर्ड लेना ये भी एक टास्क है। इस आइडिया को कैसे इम्प्लीमेंट करेंगे आप? इसमें सोहा मेजर 3 स्टेक होल्डर्स हैं। ओके। तो हमने अभी इसको बड़ा सिंपल रखा है। इसमें बहुत सारी नए वर्जन्स आएंगे और इंशाल्लाह इंडस्ट्री में सब लोग डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जो इन्वॉल्व हैं कंस्ट्रक्शन में वो आएंगे इसमें। अभी इसको सिंपली मैं आपको बता देता हूँ, 3 मेजर स्टेक होल्डर्स हैं। एक है सर्विस सेक्शन, जिसमें आप जैसे आपने कहा मैप बनाना है तो आर्किटेक्ट्स आ गए, फिर छोटे घर से लेकर बिल्डिंग तक आपने कुछ भी बनाना तो आपको कंसल्टेंट चाहिए, फिर इंटीरियर डिजाइनर चाहिए, इसमें कॉन्ट्रैक्टर्स चाहिए, सर्विसमैन चाहिए, फिक्समैन चाहिए। तो यू थिंक ऑफ एनीथिंग एंड वी हैव इट देयर। इसी तरह फिर नेक्स्ट सेक्शन है मटेरियल्स का, वेंडर्स का, कि इस इंडस्ट्री में जितनी इंडस्ट्रीज हैं डायरेक्ट और इनडायरेक्ट, आप यू कैन सेल एनीथिंग। आप घर के मतलब ब्रिक से लेकर सीमेंट मोटर से लेकर आप लाइट फिक्स तक, बटन तक, इवन सोलर एवरीथिंग। तीसरा मेजर पार्ट है इसमें कस्टमर्स यानी कि आप और मैं जो खरीदना चाहते हैं। तीनों के लिए 2 तरह के प्लेटफॉर्म हैं। एक तो कंप्यूटर बेस्ड है जिसे पोर्टल कहते हैं, फिर है मोबाइल ऐप। मोबाइल ऐप दोनों पे आएगी, iOS और प्ले स्टोर पे। आप ये सारे फंक्शंस जो डेस्कटॉप पे कर सकते हैं उस पे कर सकते हैं। अब आ जाते हैं कि इनको हमने कनेक्ट कैसे किया, बिकॉज एक फिक्स मैन और कॉन्ट्रैक्टर की एजुकेशन आर्किटेक्ट के हिसाब से तो बहुत लो होती है। तो हमने इसका बड़ा सिंपल प्रोसेस रखा है। आजकल के दौर में हर एक के पास फोन है और फोन का नंबर हर एक को लिखना आता है, पंच करना आता है। तो हमने जो कॉन्ट्रैक्टर या लेमैन है या बिल्कुल बेसिक एजुकेशन वाला है, उसकी रजिस्ट्रेशन बहुत सिंपल रखी है कि वो हमारी स्क्रीन पे जाए। वो लैपटॉप तो या डेस्कटॉप यूज नहीं कर सकता, बट स्मार्टफोन आजकल हर एक के पास है। Exactly, तो वो टिकटॉक भी यूज करते हैं लोग, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भी यूज करते हैं। तो वो इतना तो कर सकते हैं कि जाएं, दे पंच इन देयर नंबर, और वो जो नंबर पंच इन करें तो हम उनको एक OTP भेजते हैं, वो उसको पंच इन करें तो वो रजिस्टर हो जाते हैं। तो मतलब प्रोसेस हमने हर कैटेगरी के हिसाब से सोचा है। अब उसमें कुछ जो इम्प्रूवमेंट्स हैं वो तो आप इट विल ऑलवेज हैपन, वो सारी जिंदगी होती रहती है। तो हर बंदे और उसकी कैटेगरी के हिसाब से हमने प्रोसेस सोचा है, तो उनको कनेक्ट कर सकेंगे। इसमें एक ब्यूटी ये है कि फर्ज करें आप लाहौर बैठी हैं, पहले हमारे लिए होता था कि कोई घर किसी एक जगह बना रहा है तो उसके पास जो अपॉर्चुनिटीज या चॉइसेस बड़ी लिमिटेड थी, उसी शहर में थी। या अगर कोई लाहौर के आसपास शहर है तो लोग लाहौर आ जाते थे, कराची के आसपास है तो कराची चले जाते थे।
لیکن یہاں بیٹھے بندے کو یہ نہیں پتا ہوتا تھا کہ کوئی امپورٹر اسلام آباد میں ہے یا کسی چھوٹے شہر میں ہے, وہ امپورٹ کر کے اپنی لو آپریٹنگ کاسٹ کے ساتھ صرف ہول سیل کر رہا ہے, کسی کو نہیں پتا. اور کنونشنل ڈسٹریبیوشن نیٹ ورک یا ریٹیل نیٹ ورک یا سیل پوائنٹ آؤٹ لیٹس کے ساتھ چلتے تھے. اب اس کا بالکل آسان حل یہ ہے, اگر آپ نے پلاٹ لے لیا ہے تو آپ گھر بنانا چاہتے ہیں تو آپ ہماری ویب سائٹ پہ جائیں, جو آپ کی نیڈ ہے, آپ کو آج کے دن میں آرکیٹیکٹ چاہیے, انٹیریئر ڈیزائنر چاہیے, اسے سلیکٹ کریں. آپ اپنی لوکیشن سلیکٹ کر سکتی ہیں, آپ پراکسیمیٹی سیٹ کر سکتی ہیں کہ 10 کلومیٹر کے ریڈینس میں چاہیے, ایک شہر میں چاہیے یا پورے ملک میں چاہیے یا پروونس میں چاہیے. تو آپ میں اس میں سارے لسٹڈ سپلائرز یا سروس والے لوگ آ جائیں گے. پھر اس میں سے آپ سٹار ریٹنگ کے ساتھ جا سکتی ہیں. پھر اسی طرح آپ اگر نقشہ بن گیا ہے تو آپ نے کوئی چیز خریدنی ہے تو پہلے آپ مارکیٹ میں جاتی تھی 10 دکانیں تھی, ایک تو آپ کے پاس چوائس لمیٹڈ تھی, پھر پرائسز فکس تھی. اب آپ کے پاس سنگل کلک کے اوپر آپ کو ٹائم ویسٹ کیے بغیر گھر بیٹھ کے ہی آپ اپنا پورا پلان کر سکتی ہیں. اور اگر کوئی چیز آپ کو دیکھنی ہے, کیونکہ سم ٹائمز چیزیں آپ کو دیکھے بغیر سمجھ نہیں آتی, اسپیشلی ہو گھر کی ٹائلنگ یا لائٹ, تو آپ ہم نے ایک آپشن رکھا ہے ریکویسٹ سیمپل. تو آپ سیمپل بھی ریکویسٹ کر سکتی ہیں سپلائر سے, وہ آپ کو سیمپل بھیجے گا, آپ دیکھیں. تو یہ ایک ویل تھاٹ پروسیس ہے, اس میں لوپ ہولز تو ہوں گے وہ جو ہم ایکسپیرینس کے ساتھ امپروو کریں گے. تو آپ کو وہ ایک سنگل کلک کے اوپر پورے پاکستان میں اچھی سے اچھی پروڈکٹ اور کمپیریٹیو پرائس پہ مل جائے گی. یہ ہو گیا ایک بائر پوائنٹ آف ویو. اب ایک وینڈر کی سائڈ پہ جاتے ہیں کہ وہ چھوٹی کمپنیز جو اسمال اسکیل پہ کام کر رہی تھی, وہ بیچارے آؤٹ ریچ ہی نہیں کر پاتے مارکیٹ کو. جو گروتھ ہوتی ہے نا بندے کی, وہ دو طرح سے ہوتی ہے, یا کہ آپ کے پاس کیپٹل بہت ہو, آپ ایسے پلانز بنا سکیں, یا دوسری چیز ہوتی ہے آپ کی سیلز بہت ہو, اور سیلز ہونے کے لیے آؤٹ ریچ ہونا ضروری ہے. آپ اس بندے تک پہنچ سکے جہاں پہ, اس مارکیٹ تک پہنچ سکیں جہاں سے چیز بکتی ہے. تو ہمارے اس پلیٹ فارم سے جو ایک چھوٹا سا کاٹیج انڈسٹری والا یا اسمال اسکیل انڈسٹری ہے یا میڈیم سائز انڈسٹری ہے, اس کو ایکسیس مل گئی ہے 220 ملین پیپل کی. ٹھیک ہے, تو وہ کہیں سے بھی بیٹھ کے اپنی پروڈکٹ ہمارے پورٹل پہ لوڈ کرے تو پاکستان میں دوسری طرف بیٹھا کوئی بندہ خرید سکتا ہے. تو آئی تھنک دس از اے نیو ایرا آف کنسٹرکشن, جہاں پہ ایک چھوٹی کمپنی کو ایکول اپرچونٹی مل گئی ہے ایک بڑی کمپنی کے برابر میں, کہ وہ انہی لوگوں کو ایکسیس کر پائے گا جس کو ایک وہ کمپنی جس کا بجٹ مارکیٹنگ کا بہت ہائی ہے, وہ ٹی وی شوز میں آ جاتے ہیں, وہ ایڈورٹائز کرتے ہیں, بل بورڈز لگاتے ہیں. تو ہم نے ان لوگوں کے لیے یہ ایک اپرچونٹی ہے کہ دے کین سیل دیئر پروڈکٹ تھرو اے ڈیجیٹل پلیٹ فارم اینڈ ایکسیس 220 ملین پیپل. لیکن نسیم صاحب دیکھیں, آپ نے ڈیٹیل میں جو پروسیجر بتایا ہے نا کہ وینڈرز بھی وہاں موجود ہیں, سیلرز بھی ہیں, بائرز بھی ہیں, آپ کو ایک پلیٹ فارم پہ انڈر ون امبریلا جب اتنے سارے آپشنس ملتے ہیں تو آپ کو, آپ کے لیے آسانی ہو جاتی ہے کہ آپ نے کس طرح سے کرنا ہے. جب آپ کو گھر بنانے کا سوچتے ہیں تو اس کی میپ سے لے کے, اس کے انٹیریئر سے لے کے, اس کی فنشنگ تک, ایچ اینڈ ایوری تھنگ, ہر قسم کی لیبر, ہر قسم کی سروسز جب آپ کو ایک جگہ پہ ملتی ہے تو آپ اسے ایکسپیرینس بھی کرتے ہیں, اور آپ اچھے طریقے سے جو کام کرنا چاہتے ہیں اس کو آپ پایہ تکمیل تک پہنچا سکتے ہیں. لیکن یہ سب چیزیں بیسڈ کرتی ہیں ایک ہی بات پہ کہ آپ کو کیا اس حوالے سے اویئرنیس ہے کہ ہاؤ ٹو یوز اٹ, آپ نے کس طرح سے, آپ کی رسائی کیسے ممکن ہے اس پلیٹ فارم تک جہاں پر آپ کو یہ سب کچھ ملے گا. اور یہ ہم نے صرف اور صرف سیکھنا ہے انٹرنیٹ کے یوزز سے. ماہین, یہ چیزیں ایگزسٹ کرتی ہیں. نسیم صاحب نے جب یہ کمپنی بنائی ای بلڈ پاکستان, اور فاؤنڈر ہے اس کی, وہ ایک سوچ رکھتے ہیں. اب آپ کو اور مجھے پتہ ہے کہ ہم نے گھر بنانا ہوگا تو ہم نے وہاں جانا ہے اور وہاں یہ ہمارے پاس آپشنز ہوں گے, لیکن ہر کسی کو اس چیز کی اویئرنیس دینا یا بتانا کہ انٹرنیٹ کو ایسے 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 بھی یوز کیا جا سکتا ہے. بات وہ یہ کہ ہم نے اس کی کچھ اسپیسیفک یوز رکھ لی ہیں اور ہم اس پہ بس قائم ہیں کہ ہم نے یہی کرنا. آئی تھنک کہ مارکیٹنگ بہت ضروری ہے, کیونکہ یہ پلیٹ فارم ایک ایپ ہے, ٹھیک ہے, اس ایپ تک ایکسیس جو ہے نا وہ اس ایسے پلیٹ فارم سے ہو سکتی ہے جو سب یوز کرتے ہیں, جیسے فیس بک مارکیٹنگ, انسٹاگرام مارکیٹنگ, اب تو ٹک ٹاک مارکیٹنگ بھی آ گئی ہے, آئی ہیو مائی کنسرنز ود دیٹ. بٹ اس کے علاوہ فیس بک اور انسٹاگرام جیسے ہے ایک بہت میجر پلیٹ فارم ہے, اسپیشلی فیس بک, بیکاز فیس بک کی جو آڈینس ہے وہ لوگ ہیں جو مطلب تھوڑے سے ایج میں ہم سے بڑے, تو ان کے پاس کیپٹل ہے ٹو بلڈ اے ہاؤس, اور یا وہ بنا رہے ہو, آپ زیادہ لوکل بھی کہہ سکتے ہیں, مطلب ہر قسم کا طبقہ وہاں پر موجود ہے. تو آئی تھنک دیٹ فیس بک اور انسٹاگرام پر اس طرح کی کمپنی کی مارکیٹنگ کرنا بہت ضروری ہے. اور صرف یہ نہیں کہ آپ ہماری, سب سے پہلے ان کی مائنڈ سیٹ کو چینج کرنا کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ بازاروں کے دھکے کھائیں, یو ہیو دس ڈیجیٹل پلیٹ فارم, یو کین یوز دیٹ. اب اس سوچ کو لے کر جب آپ اپنی مارکیٹنگ, کیونکہ لوگوں کو بھی یہ لگتا نہیں ہے کہ اس کی نیڈ ہے, کیونکہ لوگوں کی سوچ وہی ہے کہ ہم خود ہی جا کے دیکھیں گے. تو سب سے پہلے مارکیٹنگ جب آپ اسٹارٹ کرو تو اس سوچ سے کرو کہ ہم نے اس سوچ کو بدلنا ہے.
پھر آپ جب اپنے پروڈکٹ کی طرف آتے ہو, آئی تھنک دیٹ از اے ویری گڈ وے ٹو پٹ یور پروڈکٹ آؤٹ دیئر فار دا پیپل ٹو سی. کیونکہ پاکستان میں نے دیکھا ہے کہ مائنڈ سیٹ شفٹ از ویری امپورٹنٹ, ویری ڈیفیکلٹ ایز ویل. یا اور یہ بہت مشکل ہے کہ آپ کو اس بات پر یہاں بیٹھے بیٹھے اگر ہم تینوں کنونس کر لیں گے کہ نہیں بھائی آپ بازار میں جا کے چیز کو ٹچ کر کے دیکھیں گے تو وہ ہونا چاہیے, ہمارا مائنڈ سیٹ یہی ہے. لیکن ڈیجیٹل پاکستان میں یا اس طرح کے ڈیجیٹل پلیٹ فارم پہ جا کے آپ چیزوں کو چیک کر سکتے ہیں. نسیم صاحب آپ نے کہا کہ آپ کو سیمپل بھی گھر بھیجا جا سکتا ہے کہ آپ سیمپل کو دیکھیں, ٹیسٹ کریں, چیک کریں, لیکن اس کے باوجود بھی کسٹمر کو کنونس کرنا مشکل ہو جاتا ہے, خاص طور پہ ایسے پلیٹ فارم پہ جو کہ ڈیجیٹلائز ہو. ہم نہیں ریلائی کرتے. بہت سارے لوگ, آپ کہیں کہ 70% 60% لوگ ہیں جو ریلائی نہیں کرتے, خود مارکیٹ جا کے ٹچ کر کے چیزوں کو دیکھیں گے. ان لوگوں کا مائنڈ سیٹ کیسے چینج کرنا ہے؟ دیکھیں نا, ایک کووڈ-19 آیا جس نے گھر بیٹھے ہوئے ہماری بیگموں کی اور سب کا ایک دن میں مائنڈ سیٹ چینج کر دیا کہ کپڑے کو ٹچ کرے بغیر آپ کھاڑی سے خرید سکتے ہیں یا کسی سے بھی خرید سکتے ہیں. تو آئی تھنک جو فرسٹ اسٹیپ ان ٹو گیم از کے چینجنگ دی بیہیویئر, جو جیسے میں پہلے کہہ رہا تھا کہ جنریشن گیپ کو آپ اولڈ جنریشن کو آج چینج نہیں کر سکتے. ایک ہم سے بعد کی جنریشن ہے جس نے ٹیکنالوجی دیکھ لی, اور اس کے بعد جنریشن آئے گی, پھر پاکستان چینج ہو جائے گا. بجائے اس کے کہ اس جگہ پہ ہم فورس لگا رہے ہیں جس کا ہمیں پتہ ہے آؤٹ پٹ پروبیبلی 100 ورسز 10 آئے, تو ہم اس طرف کیوں نہیں فورس لگاتے جہاں پہ ہم لوگ 100 آئے, ایٹ لیسٹ اس کی گریٹر اپرچونٹی ہو. جب انیشیٹو لیا جاتا ہے اس کی اویئرنیس کریٹ کی جاتی ہے. ہم نے اس کی اویئرنیس کریٹ کی کیمپین جو ہے وہ فیپ میں شروع کی تھی. اب اس کو آپ 2-3 ڈفرینٹ سیکٹر سے آتے ہیں. جیسے ماہین نے بولا یہ کلچر شفٹ ہوتا ہے, مطلب پاکستان میں فیس بک کا امپیکٹ بہت زیادہ ہے. ضروری نہیں کہ پاکستان میں فیس بک کا امپیکٹ ہے تو پورے ریجن یا کسی دوسری دنیا کے ریجن میں وہاں فیس بک کا امپیکٹ ہوگا, کہیں لنکڈن کا ہوگا, کہیں انسٹاگرام کا ہوگا, ٹک ٹاک کا ہوگا. تو یہ ہر جگہ کی ایک کلچرل چیز ہے اور ایک ٹرینڈ بھی ہو جاتا ہے. ہم لوگوں نے اس کی اویئرنیس جو کیمپین ہے وہ 2-3 ڈفرینٹ ٹیئر سے کی. ایک ٹیئر ہے انڈسٹری سائڈ سے جو لوگ اس میں ہیں, دوسری چیز ہے فیس بک کے تھرو ڈیفینیٹلی, تیسری جیسے ہم لوگ ٹاک شوز میں جاتے ہیں, ہم لوگ لوگوں کو ملتے ہیں, آن گراؤنڈ بات کر رہے ہیں. تو اویئرنیس کریٹ کرنے کے بعد جو بیہیویئر چینج ہے نا وہ پرسسٹنس سے آتا ہے, کنسسٹنس سے بھی نہیں آتا. آپ کو پرسسٹنٹ ہونا پڑتا ہے اور اس کے لیے ٹائم لگتا ہے. اور آج کے دن میں ہمارے پاس اگر 220 ملین لوگ جو ہے ٹارگیٹ ہے تو 220 ملین کا کوئی سوئچ تو ہے نہیں. تو اٹس گوئنگ ٹو ٹیک ٹائم, اور اس میں سے اگر 10% لوگ بھی ان 5 سالوں میں چینج ہو جائیں جو مین ڈیسیژن میکر ہے, تو میرا خیال اٹس اے ہیوج امپیکٹ. اور کنسٹرکشن میں لیٹ می جسٹ ٹچ این ادر پوائنٹ, کنسٹرکشن میں ہر چیز کو آپ نے ٹچ اینڈ فیل نہیں کرنا ہوتا, دیکھنا ویژولز بہت ہوتا ہے. جیسے ہم اس سیٹ پہ بیٹھے ہیں تو اس کا ویژول امپورٹنٹ ہے, پروبیبلی اس کی ٹچ اینڈ فیل از ناٹ ایز گریٹ ایز وی سی. تو کنسٹرکشن کے اندر سیمنٹ کو آپ نے ٹچ اینڈ فیل کیا کرنا ہے, اگر لائٹنگ کیبلز ہیں تو اس میں ٹچ اینڈ فیل کیا کرنا ہے, مطلب ٹچ اینڈ فیل تو فنشز پہ آئے گا, اس میں بھی ہر چیز ٹچ اینڈ فیل نہیں ہوتی. آئی تھنک دس ول ریئلی چینج دی پرسیپشن بٹ اٹ ول ٹیک ٹائم. آپ ایک دن میں چینج نہیں کر سکیں گے اور ایک دن میں چینج ہو بھی نہیں سکے گی, اور اگر ہو جائے تو اس کو کوئی بھی دنیا کی پورٹل کیٹر بھی نہیں کر سکتے. لیکن نسیم صاحب میں نے آغاز میں کہا کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ ہمیں کچھ آپٹیمسٹ ہو کے کچھ پازیٹیو ڈگ آؤٹ کرنا چاہیے کووڈ-19 سے. میں نے یہی دیکھا ہے کہ اس ٹریجڈی کے بعد ہی جن کو بالکل بھی نہیں پتا تھا کہ آن لائن سے کس طرح سے آپ چیزیں منگوا سکتے ہیں, شاپنگ کیسے کر سکتے ہیں, اور تمام چیزوں کو آن لائن یوز کرنا ہمیں نہیں آتا تھا, لیکن کووڈ-19 نے ہمیں کنونس کیا ہے, اس ٹریجڈی نے ہمیں بتایا کہ آپ کیسے اپنے آپ کو شفٹ کر سکتے ہیں آن لائن پہ. لیکن ہم کس حد تک کنونس ہو گئے ہیں کہ دوبارہ آپ کو لگتا ہے ماہین کہ ریورس گیئر لگ سکتا ہے کیونکہ لوگ انتظار کر رہے ہیں ٹو اوور اٹ کووڈ-19. یہ تو بات سچ ہے. یہ میں نے ایک لوگوں کے اندر مائنڈ سیٹ دیکھا تھا, دے آر ویٹنگ کہ ان پرسن دوبارہ سے ہر چیز شروع ہو جائے, مالس کھل جائیں, اسٹورس کھل جائیں, ویل گو اینڈ سی تھنگس. بٹ آئی تھنک دیٹ کافی حد تک if we talk about e-commerce and we talk about shopping, تو آئی تھنک کہ وہ ایک آئی تھنک شفٹ جو آ گیا ہے وہ آئی تھنک رہے گا. بیکاز میں نے یہ دیکھا ہے کہ ایون ہماری جو اولڈر جنریشن ہے وہ زوم پہ قرآن کلاسز بھی لے رہی ہیں. تو دیٹ از سم تھنگ جو کہ میں نے کبھی امیجن بھی نہیں کیا تھا کہ ہو سکتا ہے, بیکاز شروع سے ہی قرآن کلاسز ایک گوسپ سیشن کے طور پہ بھی کنسیڈر کیا جاتا تھا ہمارے کلچر میں, کہ عورتیں مل کے آپس میں گپے مار لی اور قرآن پڑھ لیا تھوڑا بہت اور وہ کر لیا. لیکن زوم پہ کیا ہے کہ یہ نہیں کر سکتی وہ, لیکن ان کی کانسنٹریشن ایکچوئل کام پہ بہت زیادہ ہو گئی ہے. تو آئی تھنک کہ یہ بہت امپورٹنٹ چیز ہے اور یہ بہت پازیٹیو چیز ہے. لیکن
ہر چیز کی ڈفرینٹ وہ ہے. جیسے شاپنگ تو اگر آپ پرسسٹنٹ اگر آپ کرتے رہیں آن لائن تو وہ چلتی رہے گی, لیکن کچھ چیزیں ہیں جس پہ واقعی لوگ پیپل ول وانٹ ٹو گو بیک ٹو دیئر اولڈ ویز, بیکاز چینج تو انیویٹیبل ہے, چینج ہر ٹائم کے ساتھ آئے گا. اور مجھے لگتا ہے یہ فلیکسیبلٹی نا ماہین ہمارے میں گریجولی آئے گی اور ہمیں خود لے کر آنی پڑے گی. ہم ایک دم سے سوئچ نہیں کر سکتے کہ دوبارہ سے اپنی روٹین میں واپس چلے جائیں. لیکن ریونج شاپنگ کا ایک کانسیپٹ بہت نکل آیا ہے کہ جب سے سب کچھ کھلا ہے نا تو لوگ بس کہہ رہے ہیں ہر چیز خرید اور لیں. یقین کریں میں یہی دیکھ کر پریشان ہوتی ہوں, چھوٹی عید گزر گئی, بڑی عید گزر گئی, کوئی ایونٹ بھی نہیں ہے, لیکن لوگ بس کہ ہم نکلے نہیں ہیں تو ہم نے مالس میں جانا ہے, ہم نے کوئی شاپنگ نہیں کرنی, ہم نے ونڈو شاپنگ بھی نہیں کرنی, لیکن ہم نے بس باہر نکلنا ہے. مطلب مجھے اندازہ ہے کہ ہم زندہ دلانے لاہور ہیں اور ہم لوگوں کو باہر نکلنا ہوتا ہے, شاپنگ کرنی ہوتی ہے, لیکن ہم اپنے آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے. میں نے کل ایک جگہ پڑھا تھا کہ بہت سارے لوگ جو ہیں اس پوری دنیا میں 800 کے قریب وہ تعداد ہے جن کی ڈیتھ صرف اس وجہ سے ہوئی ہے کہ ان کے بارے میں مسکنسیپشن یہ تھا کہ کووڈ-19 بہت ایک ایسی ڈیزیز ہے کہ آپ مر جائیں گے, بچیں گے ہی نہیں. انہیں ڈیزیز نہیں تھی, صرف اس خوف سے کہ وہ مارے جائیں گے ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے. 800 سے زائد افراد اس پوری دنیا میں کل کی ریسرچ کے مطابق. تو ابھی یہ چیز ایگزسٹ کر رہی ہے, پوری دنیا سے نہیں گئی. کل بھی بہت ساری کنٹریز کا میں جو ریسرچ ڈاٹا پڑھ رہی تھی اس کے مطابق ابھی بہت سارے افیکٹس سامنے آ رہے ہیں, کووڈ-19 کے پیشنٹ سامنے آ رہے ہیں. ہم نے اس کو لاک ڈاؤن کو صرف ایز آؤٹ کیا ہے, مکمل طور پر ختم نہیں کیا. مائکرو لاک ڈاؤن ابھی بھی امپلیمنٹڈ ہے بہت ساری جگہوں پہ, تو احتیاط آپ کو ہر صورت میں کرنی پڑے گی. اور دیکھیں کہ کوارنٹین نے, لاک ڈاؤن نے ہمیں کیا سکھایا ہے. وسیم صاحب اگر ہم بات کریں پلیٹ فارم یوز کرنے کی, تو آپ تو ڈیجیٹل پلیٹ فارم کو بہت اچھے سے یوز کر رہے ہیں. مزید آپ کو کیا لگتا ہے اگر نوجوانوں کی خاص طور پہ بات کی جائے, کسی بھی فیلڈ کی بات کی جائے, انہیں ایجوکیٹ کرنے کے لیے اسکول, کالج, یونیورسٹیز اپنا یہ پلیٹ فارم کو ہم کس طرح سے یوز کر سکتے ہیں تاکہ لوگوں کو گھر گھر پہنچایا جا سکے؟ یہ آپ کے پاس ابھی یہ اپرچونیٹی ہے کہ آپ گھر بیٹھ کے سارا کچھ کر سکتے ہیں. دیکھیں پلیٹ فارم اور ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کا تو فائدہ یہ ہے کہ آپ کہیں سے بھی کبھی بھی کچھ کر سکتے ہیں. ایک اس کا ایڈوانٹیج یہ ہے, ہمیں ہیومن کی جو لائف ہے اس میں ایک مکس اینڈ میچ ہوتا ہے. ہمیں ہمیشہ کرتا ہے دل کہ ہم لوگوں کے ساتھ بیٹھیں, تو لوگوں کی یہ جو چاہ ہے نا کہ ہم لوگوں سے ملیں, شاید یہ باہر نکلنا, مالز میں جانا, آئی تھنک دس از ریکوائرڈ. انٹریکشن رہنا چاہیے, بیکاز اینیمل میں اور انسان میں یہ فرق ہے. جو فیسلٹی انسان کو سہولت مل جاتی ہے, جو کمفرٹ مل جاتی ہے, اس کو وہ انڈو نہیں کر پاتا. جیسے ہم کار یوز کرتے ہیں تو ہم بہت ٹف ہے ہمارے لیے کہ ہم کمپرومائز کر لیں کہ ہم واپس سے آ جائیں. ہمیں پیٹرول ڈلوانے کی عادت ہوتی ہے, سیلف سروس پہ چلے جائیں تو آئی تھنک ہمارا بیہیویئر چینج نہیں ہوگا. تو جو کووڈ-19 میں ہمیں بلیسنگ ان ڈسگائز ملی ہے کہ جو کمفرٹ مل گیا وہ تو ہم انڈو نہیں کر پائیں گے. اس میں شاپنگ پارشلی ہوگی. جو باقی کا حصہ ہے کہ ہمیں گھومنے جانا ہے, کھانے جانا ہے مال میں, تو وہ رہے گا. آئی تھنک وی آل لانچ فار اٹ. وہ ہمارے ہمارے معاشرے میں, ہمارے خون میں آپ کہیں کہ وہ چیزیں اس کو ہم ڈینائی نہیں کر سکتے. ماہین وی گونا مس یو سو مچ. آج آپ کا لاسٹ شو ہے ہمارے ساتھ, کیسے کنکلوڈ کریں گی, کیا پیغام دیں گی اپنے دیکھنے والوں کو؟ I just want to say کہ focus is very important in life. If you're focused and you're flexible, آپ کو یہ لگتا ہے کہ آپ کو سب کچھ پتہ ہے تو آپ کچھ بھی سیکھ نہیں سکتے, اور سیکھنا کبھی, you never stop learning. ایک کوٹ ہے کہ چین سے لے کر آپ کو علم حاصل کرنا چاہیے چاہے آپ کو چین جانا پڑے. تو مطلب دیٹ مینس کہ آپ کو اپنے آپ کو فلیکسیبل رکھنا ہے ٹو گیٹ نالج. اف یو ول ازیوم کہ بس میں ہی اینڈ آف دا ورلڈ ہوں تو یو وونٹ بی ایبل ٹو succeed in life. ہر روز اپنے ملنے والے ہر بندے سے آپ جتنا سیکھ سکتے ہیں اور جو بات سیکھ سکتے ہیں اس کو سیکھ لینا چاہیے. یہ مت کہیں کہ مجھے یہ بات آلریڈی پتہ تھی. وسیم صاحب کیسے کنکلوڈ کریں گے آپ؟ میں تو ایک چیز جانتا ہوں کہ اللہ نے انسان کو سب کچھ دے کے پیدا کیا. ہم میں ہر طرح کی اللہ نے کیپیبلٹی رکھی ہے, کیپیسٹی سب کچھ کرنے کی ہے. آئی تھنک وی جسٹ اونلی نیڈ ٹو ڈسکور اٹ. ہر بندے کے اندر اللہ نے کیپیسٹی رکھی ہے, اس کو صرف ڈسکور کرنا ہے کہ مجھے اپنی کیپیسٹی بلڈنگ کیسے کرنی ہے. اور میں بار بار اس چیز پہ بہت زور دیتا ہوں کہ ہمارے ہاں جو ایک گھر کا, معاشرے کا اور اسٹیٹ کا ڈسکنیکشن ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے. انوائرمنٹ کو, لوگوں کو, بچوں کو کنفیوز نہیں کریں کہ گھر میں ہم اسے کہتے ہیں کہ اچھا بچہ بن جاؤ, باہر جاتے ہیں تو اس کی فریڈم ہے, وہ کچھ بھی کر سکتا ہے, وہ چھپا سکتا ہے, پھر وہ جو ایک پروفیشنل لائف میں آتا ہے تو ہی ٹرنز آؤٹ ٹو بی اے ڈفرینٹ گائے. سو آئی تھنک ہمیں وی نیڈ ٹو بی اے فیئر سوسائٹی اور اپنے فیئرس کو اوور کم کرنا ہے. وی ہیو ٹو ڈو سم تھنگ. تھینک یو سو مچ. بھی ایکسیپٹ کرنا چاہیے, چینج کو ایکسیپٹ کرنا چاہیے. آپ دونوں کی باتوں کو ہی کنکلوڈ کروں گی کہ میں نے یہ سیکھا ہے آج کے پروگرام سے, اور اگر ان دونوں کی بات کی جائے تو ہم زندگی میں ہر چیز بدلتی ہے, صرف ایک چیز ہے جو کانسٹنٹ رہتی ہے, وہ ہے چینج خود.
جو کہ روزانہ آپ کی زندگی میں آتا ہے. آپ کو صرف ڈگ آؤٹ کرنے کی یا آئیڈینٹیفائی کرنے کی ضرورت یہ ہے کہ آپ ایکچولی کیا اسکل آپ کے اندر ایگزسٹ کرتی ہے, اس کو آئیڈینٹیفائی کریں, اس کو پالش کریں. آپ کی اسکل کو کوئی بھی نیٹ نہ کر سکے. جو کام آپ کر رہے ہیں نا اس کو اتنے ایکسپرٹ طریقے سے کریں کہ کوئی بھی اس مقام پر اس پوائنٹ تک نہ پہنچ سکے, تو آپ کو کامیابی سے کوئی بھی نہیں روک سکتا. اپنی میزبان سہا افضل کو آج کے پروگرام سے دیجیے اجازت. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی کل. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. کووڈ-19 کی وجہ سے پریکاشن ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.